अस्सलाम वालेकुम मतियुल्लाह जान MJ TV। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने तहरीक इंसाफ को सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के नाम से मखसूस नशस्तें अलॉट करने से इनकार कर दिया है। एक दिन पहले ही एक हुक्मनामे के ज़रिए इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के 5 अरकान बशमूल चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने 4-1 की अक्सरियत से ये फ़ैसला दिया है कि चूँकि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल ने इलेक्शन से पहले मखसूस नशस्तों के लिए अपनी जो फ़हरिस्तें हैं वो जमा नहीं कराई थी, तो इस वजह से अब सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के नाम पे अगर PTI के हमायत याफ्ता जो अरकान असम्बली हैं वो मखसूस नशस्तें मांगते हैं तो भी उन्हें ये नशस्तें अलॉट नहीं की जा सकती। और इस हवाले से इलेक्शन एक्ट का हवाला दिया गया है और आइन के आर्टिकल 51 का भी हवाला दिया गया है, जिसमें इलेक्शन कमीशन के मुताबिक ये वाज़ेह तौर पे करार दिया गया है कि सिर्फ़ उन्हीं सियासी जमातों को मखसूस नशस्तें दी जा सकती हैं जो कि जीत कर असम्बली के अंदर आती हैं। जबकि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के हवाले से इलेक्शन कमीशन ने अपने हुक्मनामे में लिखा है कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल ने बतौर सियासी जमात इलेक्शन में हिस्सा नहीं लिया और जो वाहिद रुकन जो कि ख़ुद को सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल का रुकन कहते हैं, उन्होंने भी इत्तेहाद कौंसिल के फोरम से इलेक्शन नहीं लड़ा बल्कि एक आज़ाद उम्मीदवार के तौर पे इलेक्शन लड़ा था। तो इन दो वजूहात की बिना पे सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को मखसूस नशस्तें नहीं दी जा सकती। अब इस इलेक्शन कमीशन के फ़ैसले के ख़िलाफ़ तहरीक इंसाफ की तरफ से इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जाने का ऐलान किया गया है और उसके बाद फिर ऑब्वियसली सुप्रीम कोर्ट एक आखिरी फोरम बचता है और 9 मार्च को सदारती इलेक्शन होने जा रहे हैं। उसके चंद दिन बाद फिर सेनेट के इलेक्शन भी होंगे और सदारती इलेक्शन में भी और सेनेट के इलेक्शन में भी तहरीक इंसाफ या सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को जो मखसूस नशस्तें नहीं मिलेंगी तो तकरीबन 36 के करीब जो वोटें हैं जो सदारती इलेक्शन के लिए PTI या सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को मिलनी थी वो उनसे महरूम हो जाएंगे। और ये सदारती इलेक्शन जो है ये होने से पहले ही एक किस्म का मतनाज़ा हो चुका है, क्योंकि तहरीक इंसाफ ने भी ये ऐलान किया है कि मखसूस नशस्तें सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को दिए बगैर 9 मार्च को सदारती इलेक्शन नहीं हो सकते या उन इलेक्शन का कोई फ़ायदा नहीं है। एक इशारा दिया है कि इस बात का इम्कान मौजूद है कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल या तहरीक इंसाफ जो है वो सदारती इलेक्शन और सेनेट के इलेक्शन का भी बॉयकॉट करे। तो इसी वाले से आज हम बात करेंगे। हमारे साथ 2 सीनियर कोर्ट रिपोर्टर हैं। मेरी दाईं जानब अदील सरफराज हैं, सुप्रीम कोर्ट की रिपोर्टिंग करते हैं, और बाईं जानब जहाज़ेब अब्बासी हैं, ये दोनों ही सुप्रीम कोर्ट की तवील अरसे से रिपोर्टिंग कर रहे हैं। अदील सरफराज साहब, क्या ख़बरें हैं? अभी फिर तहरीक इंसाफ जो है इलेक्शन कमीशन के इस फ़ैसले के ख़िलाफ़ क्या अपील दायर करने जा रही हैं? सर, सुनने में तो यही आ रहा है, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो लीगल टीम है वो ये कह रही है कि सुप्रीम कोर्ट की बजाय वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट को ही ऑप्ट करेंगे। वहाँ पर ही जाकर सबसे पहले उस फैसले को चैलेंज किया जाएगा जो इलेक्शन कमीशन ने गुज़िश्ता रोज़ दिया है। और मुमकिन तौर पर उन्होंने पहले से एंटिसिपेट कर लिया है कि मामला इवेंचुअली सुप्रीम कोर्ट जाना है, मगर तमाम तर जो रेमेडीज़ हैं उनको अवेल करके ही वो सुप्रीम कोर्ट में आएंगे। और जहाँ तक उस फैसले की बात है उसके ऊपर अब काफ़ी ज़्यादा शकूक व शुबहात तो हो रहे हैं, मगर बहुत से लोग ये भी मान रहे हैं कि ये जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने फ़ैसला दिया है ये उसी सिलसिले की एक कड़ी है जो 13 जनवरी की रात जस्टिस काजी फाइज़ ईसा साहब ने एक फ़ैसला दिया था, और उसी फैसले का ये नतीजा है। ये बल्ले के निशान के हवाले बल्ले के निशान की बात कर रहा हूँ। और वो जो फ़ैसला उस वक्त जस्टिस काजी फाइज़ ईसा साहब ने दिया था उसके बाद कुछ तो लोग ये भी समझ रहे हैं, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ही लोग जो कानूनी टीम है वो ये समझ रही है कि ये गलती भी हुई है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से जो पाकिस्तान सुन्नी इत्तेहाद में शमूलियत की है, क्योंकि ऑन द फेस ऑफ इट जो फ़ैसला पहला पार्ट है वो कुछ हद तक दुरुस्त भी मालूम होता है कि एक ऐसी पार्टी जिसके टिकट पर कोई भी उम्मीदवार, इवन दो उनका अपना जो चेयरमैन है वो भी इंतखाबात में हिस्सा उसने नहीं लिया, आज़ाद हैसियत में हिस्सा लिया है, मगर जो दूसरा हिस्सा है वो काफ़ी ज़्यादा तशवीशनाक है, जिसमें वो कह रहे हैं कि जो दीगर नशस्तें हैं वो दीगर सियासी जमातों में तकसीम की जाएंगी। और इसी के ऊपर आई गेस एक मेंबर ने इख्तिलाफ भी किया है, पंजाब के जो रुकन कमीशन थे। बिल्कुल। तो इसमें हो सकता है जो सेकंड पार्ट है इसके ऊपर कुछ रिलीफ मिल जाए या उसमें कुछ तब्दीली हो जाए ऊपर वाले किसी फोरम पर, हाई कोर्ट में या इवेंचुअली सुप्रीम कोर्ट में, अदरवाइज़ वो फैसला तब्दील होता तो नज़र नहीं आ रहा। ठीक है,
जाज़िब अब्बासी साहब, आप भी तवील अरसे से बल्ले के निशान के हवाले से केस को भी फॉलो करते रहे हैं। तो ये जो पंजाब के रुकन इलेक्शन कमीशन ने इख्तलाफ किया है, उन्होंने इस बात से तो इख्तलाफ नहीं किया कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को ये सीटें जो नहीं दी जा रही, तो वो तो मानते हैं कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को सीटें नहीं मिलनी चाहिए थी। उनका महज इख्तलाफ इतना है कि जो सीटें सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को नहीं मिलेंगी, वो दूसरी जमातों में नहीं बांटी जा सकती। तो इस हद तक उनका इख्तलाफ है। तो आपके ख़्याल में क्या ये जो इख्तलाफ है, क्या ये एक बुनियाद नहीं बन सकता कि ये मामला सिर्फ इलेक्शन के कानून का नहीं, ये आइन के हवाले से तशरीह तलब है, और इस हवाले से पंजाब के रुकन कमीशन ने ये भी कहा है कि इस हवाले से फ़ैसला फिर भी पार्लियामेंट ने करना है। बिल्कुल आप दुरुस्त कह रहे हैं, और जो जिस तरफ इशारा दिया है मेंबर पंजाब इलेक्शन कमीशन ने, जिस पे उन्होंने ये कहा है कि जब तक पार्लियामेंट कोई कानून में या आइन में तब्दीली नहीं कर लेता, उस वक्त तक ये जो मखसूस नशिस्तें जो ये दावा लेके आई थी सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल, वो दीगर समाज सियासी जमातों को ना बांटी जाएं। तो इससे अब नेक्स्ट स्टेप में अगर पार्लियामेंट का दरवाज़ा या पार्लियामेंट का फोरम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ यूज़ करती है, तो उसके लिए फिर उसको नेगोशिएशन में जाना पड़ेगा, बातचीत करनी पड़ेगी, मुज़ाकरात करने पड़ेंगे। और दूसरी अहम बात यह है कि फिर उसमें कुछ ले दे होगा। और एक चीज़ तो बहरहाल वाज़ेह हो रही है कि जैसा आपने आगाज़ में बताया कि जो सदर का इलेक्शन है वो शायद हो जाएगा, और उसके बावजूद भी ये जो मखसूस नशिस्तों वाला इशू है ये रिज़ॉल्व नहीं होगा। अब एक सवाल और भी ये मेरे जहन में ज़रूर आ रहा है कि अगर इस्लामाबाद हाई कोर्ट 7 महीने तक इस केस पे फ़ैसला नहीं करती, तो फिर सुप्रीम कोर्ट में चेन ऑफ कमांड चेंज हो जाएगी, और यहाँ पे जस्टिस मंसूर अली शाह साहब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बन जाएंगे। तो अब इस पे आपको लगता है कि चीफ जस्टिस आमिर फारूक 7 महीने तक इस केस का फ़ैसला नहीं करेंगे? देखें, हमने तो थोड़ी बहुत हिस्ट्री जो देखी है, तो उस पर तो कुछ चीज़ें हमने बहरहाल देखी हैं, लेकिन मेरा अंदाज़ा है ये गलत भी हो सकता है। और वैसे हमें ये मालूम नहीं अभी कि ये केस चीफ जस्टिस आमिर फारूक के सामने लगेगा, जी। या वो फ़राख दिली का मुजाहरा करते हुए किसी और बेंच के सामने पीटीआई का ये केस लगा दें। और ये भी मुमकिन है कि फौरी तौर के ऊपर फ़ैसला हो जाए और फिर उस फैसले के ख़िलाफ़ अपील जो है वो सुप्रीम कोर्ट में आ जाए। दूसरा अहम मामला इसमें जहाँ पे अदील ने बात की, ये बात बिल्कुल वाज़ेह है कि जब सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के साथ तहरीक इंसाफ की बातचीत चल रही थी, या ये फ़ैसला हुआ कि पीटीआई के वो आज़ाद उम्मीदवार ज़म होंगे सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में, तो उस वक्त भी बतौर कोर्ट रिपोर्टर हमारे जहनों में ये चीज़ थी कि एक ऐसी पॉलिटिकल पार्टी जिसका कोई उम्मीदवार अपनी गो के इलेक्शन कमीशन ने भी एक्सेप्ट किया है कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल जो है एक रजिस्टर्ड पॉलिटिकल पार्टी है, लेकिन उसके बावजूद अब उनका इंतहाबी निशान घोड़ा था। उस इंतहाबी निशान के ऊपर कोई सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल का कोई भी उम्मीदवार इलेक्शन नहीं लड़ा, उसके चेयरमैन भी आज़ाद हैसियत में इलेक्शन लड़े। तो ये वो सारी चीज़ें थीं जिसको कम अज़ कम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक पॉलिटिकल पार्टी है, उनके पास एक कानूनी टीम है, उनको देखना चाहिए था, उसको इस चीज़ का अदराक होना चाहिए था कि हम जो ये स्टेप ले रहे हैं ये कोई बहुत अच्छा स्टेप नहीं है। चलो, बहरहाल बहुत कुछ तो तहरीक इंसाफ को भी देखना चाहिए था, मगर फिर बहुत कुछ इलेक्शन कमीशन को और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को भी देखना चाहिए था उस मरहले पे कि जब तहरीक इंसाफ से बल्ले का निशान छीना जा रहा था, और इलेक्शन कमीशन ने अपने हुक्म में ये कहा था कि चूँकि तहरीक इंसाफ ने इंट्रा पार्टी इलेक्शन नहीं कराए तो वो बल्ले के निशान के हकदार नहीं हैं। और इसी बल्ले के निशान ना होने की वजह से आज भी ये नए नए सियासी बहरान पैदा हो रहे हैं, नए आइनी सवाल पैदा हो रहे हैं। और ये जो अब मखसूस नशिस्तें ना देने का फ़ैसला है, ये यकीनी तौर पे वो टेढ़ी दीवार है जो कि बल्ले के निशान के हवाले से जो फ़ैसला था उस टेढ़ी बुनियाद पर बनाना शायद ज़रूरी हो गया था। तो ये एक तसलसल है। तो अदील सरफराज साहब, आपके ख़्याल में क्या ये जो इबहम है आईन पाकिस्तान के अंदर कि सिर्फ सियासी जमातों को मखसूस नशिस्तें दी जा सकती हैं, और अगर कोई आज़ाद उम्मीदवार बड़ी तादाद में आ जाते हैं तो उनके ये कोटा नहीं दिया जा सकता, क्या ये भी इस इबहम को भी दूर करना ज़रूरी नहीं है? क्योंकि लेट्स से कल किसी भी वजह से पाकिस्तान के अक्सरियती हलकों में आज़ाद उम्मीदवार जीत जाते हैं, तो वो फिर आज़ाद उम्मीदवार मिल के तसव्वुर करें कि वो अपना वज़ीर-ए-आज़म मुंतखब कर लेते हैं, तो क्या फिर जो नशिस्तें हैं वो खाली रहेंगी?
کیونکہ آئینی طور پہ وہ دوسروں کو تو دی جا نہیں سکتی. تو آئین کا تو تقاضا ہے کہ یہ نشستیں پر کی جانی ہیں. آئین میں تو تعداد لکھ دی گئی ہے کہ پارلیمنٹ کی یہ تعداد ہوگی. تو پھر ایسی صورت میں ایک آئینی سوال تو پیدا ہو گیا. تو کیا آئین کے آرٹیکل 51 کی تشریح ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ اب نہیں کریں گی مزید اس حوالے سے؟ سر تشریح تو اب ضروری ہو چکی ہے. اول تو یہ ایک ٹیسٹ کیس تھا الیکشن کمیشن کے پاس بھی. الیکشن کمیشن اس ایک کیس کے اندر یہ واضح کر سکتا تھا کہ جو آپ نے مثال دی ہے بالکل درست ہے کہ اگر آزاد اراکین بڑی تعداد میں منتخب ہو کر اپنا وزیر اعظم منتخب کر لیتے ہیں, حکومت بنا لیتے ہیں, تو کیا ان کو محروم کر دیا جائے گا ان مخصوص نشستوں سے جو ان کا حق بنتا ہے. تو اگر آج یہاں پر الیکشن کمیشن یہ فیصلہ دے تو مگر اس میں یہ بھی ہے کہ کچھ تو کوتاہی پاکستان تحریک انصاف سے ہوئی ہے, وہ اپنا کیس صحیح طریقے سے چلیں پلیڈ نہیں ان کر سے تو سکے. ہوگی نا, لیکن اب تحریک انصاف کی کوتاہی کی سزا آپ تحریک انصاف کو تو دے سکتے ہیں, مگر کیا ان کروڑوں خواتین کو بھی دیں گے کہ جو نمائندگی سے محروم ہو جائیں گی اسمبلی نہیں میں؟ بالکل یہ آپ کی بات درست ہے. اور یہاں پر اب کورٹ آف لاز کا جو کام ہے بالخصوص سپریم کورٹ, میں تو کہوں گا کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کو کاگنیزنس لینا ہوگا. جب یہ ایونچولی کاگنیزنس نہ بھی لے تو سپریم کورٹ میں اپیل تو آئے گی. اس موقع پر وہ لوگ اس چیز کو واضح تو کر سکتی ہے سپریم کورٹ, اور اگر واضح نہیں کیا تو یہ ابہام پھر بڑھے گا. اور جو اب شکوک و شبہات ہیں جن کا اظہار کیا جا رہا ہے وہ پھر یقین میں بھی بدل سکتے ہیں کہ شاید انٹینشنلی یہ سب کچھ کیا جا رہا ہے, اور ایک فریق ہے اس کو مزید طاقتور کرنے کے لیے, اس کو 2/3 اکثریت دینے کے لیے یہ سب کچھ ہو رہا ہے. اب اگر سپریم کورٹ آف پاکستان یہاں پر آ کر واضح کرتی ہے تو یہ ابہام دور ہوگا, ادروائز تو پھر یہ ترمیم والا ہی پروسیس ہے جو پارلیمان وہ خود کرے گا. اچھا جاذب عباسی صاحب, یہ بات کس حد تک درست ہے کہ اگر مخصوص نشستوں کا معاملہ بر وقت اس کا حل نہ نکالا گیا تو جو صدارتی الیکشن ہے وہ اس پہ ہمیشہ ایک قانونی سوال اٹھ کھڑا ہوگا؟ اور کیا صدارتی الیکشن کو روکا جا سکتا ہے ہائی کورٹ کی طرف سے یا سپریم کورٹ کی طرف سے, یا اس کے نتائج کو مشروط کیا جا سکتا ہے ہائی کورٹ یا سپریم کورٹ کے فیصلے سے؟ دیکھیں یہ بہت اہم سوال ہے. اور اب اگر الیکشن کمیشن کا اگر ہم ڈیٹیل ریزننگ پڑھیں تو اس کا جو آخری جملہ ہے اس میں الیکشن کمیشن اپنے دفتر کو ڈائریکٹ کر رہا ہے کہ یہ جو مخصوص نشستیں رہ گئی ہیں یہ کیلکولیٹ کر کے اور اس کا کوٹا بنا کے یہ دیگر جماعتوں کو دیا جائے. اب جب یہ معاملہ ہائی کورٹ میں آئے گا تو ہائی کورٹ میرے خیال میں اگر ابتدائی طور کے اوپر اس پورشن کو کچھ دیر کے لیے روک دے کیلکولیشن کو کہ آپ رک جائیں, ہمیں فیصلہ کرنا ہے نہیں, اور اگر فوری طور کے اوپر اس کا ڈیسیجن ہو جاتا ہے تو پھر الٹیمیٹلی نہ صدر کا انتخاب اس سے متاثر ہوگا اور اس میں جو ہے وہ ہائی کورٹ بھی کوئی فیصلہ کر سکتا ہے, لیکن پھر اس کے بعد پھر سپریم کورٹ میں بھی یہ معاملہ آئے گا. تو یہ آپ کی بات بالکل درست ہے کہ اگر ریزرو سیٹس کے بغیر اگر یہ الیکشن ہوا اور کیس پینڈنگ ہوا تو پھر اس کے اوپر سوالات اٹھتے رہیں گے اور اس کے اوپر کافی زیادہ شکوک و شبہات جو ہے وہ اٹھائے جاتے رہیں گے. لیکن صدارتی امیدوار آصف علی زرداری صاحب ہیں اور وہ ایک فوٹیج میں نے دیکھی ہے, وہ بلاول بھٹو صاحب سے ایک ملاقات بھی کافی آرمی چیف کی جو جی ملاقات وہ کافی جوش و جذبے کے ساتھ اور کافی اچھے طریقے کے ساتھ وہ ملاقات, زرداری صاحب اس میں بڑے خوش نظر آ رہے ہیں. جی تو وہ کافی خوش نظر آئے. اور وہ 2 سال 3 سال والی کہانی بھی وہ سنا ہے, ابھی بھی ہے کہ 3 سال کے لیے یہ ہیں پھر 2 سال کے لیے بلاول صاحب ہیں. تو پتہ نہیں دیکھیں کیا ہوتا ہے, لیکن یہاں پہ کچھ بھی ہو سکتا ہے. جی جاذب صاحب یہ بتائیں کہ اگر جس طرح کے 4 اراکین الیکشن کمیشن نے اکثریت سے یہ فیصلہ دیا ہے کہ جو پی ٹی آئی کی جو نشستیں ہیں یا سنی اتحاد کونسل کو جو نہیں مل رہی ان نشستوں کو دوسری جماعتوں میں ایک تناسب سے بانٹ دیا جائے, تو آئین کے اندر تو یہ لکھا ہے کہ جو جماعتیں اسمبلی کے اندر جتنی سیٹیں جیت کر آتی ہیں ان سیٹوں کے تناسب سے ان کو مخصوص نشستیں ملیں گی. تو اب جب کہ ان سیٹوں کے تناسب سے پیپلز پارٹی اور نون لیگ کو مخصوص نشستیں مل چکی ہیں, تو یہ جو بچی کچی تحریک انصاف کے جو مال متاع ہے یا جو مال غنیمت ہے اس کو کیسے آئین کے برخلاف اضافی طور پہ ان نون لیگ اور پیپل پارٹی کو دیا جا سکتا ہے, یہ کیلکولیٹ کیسے ہو سکتی ہیں آپ؟ یہ بہت اہم سوال ہے اور یہ وہی سوال ہے جس کی تشریح ہونی ہے. یعنی اب وہ جو آئین کا متعلقہ آئین کی شق ہے اس کی انٹرپریٹیشن کا یہ سوال ہے, اور اس میں پھر یہ بھی ڈسکس ہوگا کہ اگر ایک پولیٹیکل پارٹی کچھ سیٹوں کی حقدار ہے لیکن اس وجہ سے اس کو یہ سیٹیں نہیں دی گئیں تو کیا وہ سیٹیں دیگر سیاسی جماعتوں کو بانٹی جا سکتی ہیں یا نہیں بانٹی جا سکتی. یہ وہ کچھ بنیادی سوالات ہیں جس کا اب اعلیٰ عدالتوں میں ہائی کورٹ اور پھر سپریم کورٹ نے ہی اس ایشو کو ڈیسائیڈ کرنا ہے. لیکن
پھر بات وہی ہے کہ جس طرح سے سپریم کورٹ میں یہ کیس سٹارٹ میں شروع ہوا بلے کے نشان کے حوالے سے، گو کہ اس میں بھی بات پھر وہی ہے کہ کچھ خامیاں پاکستان تحریک انصاف کی بھی تھیں اور وہ بالکل واضح طور کے اوپر ہمیں نظر آئیں، لیکن یہ بات بھی درست ہے کہ ان نقائص کو الیکشن کے بعد بھی دیکھا جا سکتا تھا، پھر اس کی سزا پاکستان کی خواتین کو تو نہیں دی جاتی، اور یا بلکہ اس وقت ووٹر کو سزا دی گئی اور اب سزا میرے خیال میں خواتین کو نہیں ملنی چاہیے۔ تو یہ وہ چیزیں ہیں جو اب کورٹس کو میرے خیال میں تیزی کے ساتھ، یعنی جلدی سے ان کو ڈیسائیڈ کرنا چاہیے، اس کو ڈیلے نہیں ہونا چاہیے۔ ٹھیک ہے۔ اچھا عدیل سرفراز صاحب، آپ کے خیال میں پہلے الزام لگا کہ الیکشن سے پہلے پی ٹی آئی سے بلے کا نشان چھین کے جیسے کہ جازیب نے کہا ووٹروں کو محروم کیا گیا، اب صدارتی الیکشن سے پہلے پی ٹی آئی سے بظاہر مخصوص نشستیں ان سے لے کے جو ہے وہ صدارتی الیکشن کے اندر بھی اثر انداز ہوا جا رہا ہے، اور بعد میں اب سینٹ کا الیکشن بھی ہے، تو آپ کے نزدیک اب اس کا حل کیا ہے؟ کیا ہائی کورٹ سے آپ کو توقع ہے کہ وہ آئین کی تشریح کرے گی، یا پھر اب ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ ایک بار پھر صرف اور صرف قانون کے اوپر اپنی نظریں جما کے ایک بار پھر قانون کی تشریح کرے گی اور آئین کی تشریح نہیں کرے گی؟ آپ کو کیا لگ رہا ہے زور کس پہ ہوگا عدالتوں کا اب؟ سر زور تو اب نظر یہی آ رہا ہے کہ عدالتوں کا بھی قانون پر ہوگا۔ ابھی ایک مقدمے کی سماعت کے دوران بھی چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی سربراہی میں ایک بینچ سماعت کر رہا تھا، جسٹس محمد علی مظہر نے درخواست گزار سے پوچھا کہ کیا دھاندلی ہوئی ہے، تو درخواست گزار نے کہا جی ہاں دھاندلی ہوئی ہے، تو انہوں نے کہا کہ پھر جائیں متعلقہ فورم سے جا کر رجوع کریں۔ چیف جسٹس نے کہا کہ جو الیکشن کمیشن ہے وہ ایک آئینی ادارہ ہے، اور ہم جب تک آئین کی خلاف ورزی نہیں ہوگی مداخلت نہیں کریں گے۔ اور مجھے تو وہی ایک جو پوری ایپیسوڈ ہے وہ ریورس ہوتی نظر آ رہی ہے، ریپیٹ ہوتی نظر آ رہی ہے، جو 13 جنوری کو ہوئی تھی۔ اس سے 13 جنوری سے قبل مجھ سمیت بہت سارے صحافی، ایون دو آپ لوگ بھی شاید یہ توقع کر رہے تھے کہ چیف جسٹس آف پاکستان یا سپریم کورٹ ایسا فیصلہ نہیں دے گی۔ اب جا کر ہم اگر یہ توقع کریں کہ سپریم کورٹ یا ایون ہائی کورٹ انٹرپریٹ کرے گی آئین کو، اور اس میں جو وہ ایک سیکشن ہے جس میں یہ آپ بات کریں مخصوص نشستوں کی کہ خواتین کو ملیں گی یا نہیں آزاد گروپ کے حوالے سے، مجھے نہیں لگتا کہ سپریم کورٹ آف پاکستان اس طرف جائے گی، اور سپریم کورٹ صرف اور صرف اس عدالتی فیصلے تک ہی خود کو محدود رکھے گی اور کہے گی کہ یہ فیصلہ درست ہے یا غلط ہے، اس سے آگے نہیں جائے گی۔ سپریم کورٹ یہ بھی نہیں وضاحت کرے گی جازیب عباسی صاحب کہ آیا جو مال غنیمت ہے مخصوص نشستوں کا وہ نون لیگ اور پیپل پارٹی میں بانٹا جائے گا یا وہ خالی رہیں گی؟ اس کے اوپر بھی آپ نہیں سمجھتے کہ آئین کی تشریح ضروری ہے؟ بالکل ضروری ہے، اور یہ کلیئر ہونا چاہیے، اور یہ ایک پریسیڈنٹ جو ہے وہ بالکل واضح ہونا چاہیے، اور اس کو اگر مبہم صورتحال میں چھوڑ دیا گیا تو یہ پھر آگے چل کے بھی مزید مشکلات ہوں گی۔ تو ٹھیک ہے، اگر ایک نیا سوال آ گیا ہے اور اگر ایک نئی چیز کورٹ کے سامنے آئی ہے تو کورٹ کو اس پہ ایک اصول طے کرنا چاہیے، اور اس پہ ایک پورا جو تشریح ہے وہ بھی کرنی چاہیے، اور اس کو کلیئر کرنا چاہیے کہ اگر ایک پولیٹیکل پارٹی حقدار تھی تو کیا وہ نشستیں دوسری جماعتوں کو بانٹی جا سکتی ہیں یا نہیں بانٹی جا سکتی، اس کو بھی دیکھنا چاہیے۔ اور پھر اگر سپریم کورٹ، پھر بات وہی آ جاتی ہے، اگر سپریم کورٹ آف پاکستان یہ کہہ دے کہ جی اس کو اگر پارلیمنٹ دیکھنا چاہے تو وہ اپنے طور کے اوپر دیکھ سکتا ہے، تو پھر پارلیمنٹ اس پہ کیا کرتا ہے، اور کس یہ حد بھی تک پارلیمنٹ کو یہ معاملہ جائے گا؟ صرف اس حد تک کہ یہ باقی ماندہ تک خالی سیٹیں تقسیم ہونی چاہیے یا نہیں، یا پھر اس حد تک بھی کہ کیا نشستیں پی ٹی آئی کو یا آزاد امیدواروں کے گروپ کو بھی ایک گروپ تصور کر کے الاٹ کی جا سکتی ہیں یا نہیں؟ یہ بھی ایک اہم سوال ہے۔ مگر بدقسمتی سے بہت شکریہ عدیل سرفراز صاحب، جازیب عباسی صاحب آپ کا۔ بدقسمتی سے ابھی تک جو الیکشن کمیشن نے فیصلے کیے ہیں، چاہے وہ بلے کے نشان کے حوالے سے فیصلہ ہو، چاہے پھر اس کے بعد پولنگ ڈے کے بعد جو نتائج جس طریقے سے متنازع انداز سے اور تاخیر سے ریٹرننگ افسروں کی طرف سے جاری ہوئے، اور آج تک قانون کا جو تقاضا ہے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان ویب سائٹ پہ فارم 45 کو اپلوڈ کرنا ہے، اس نے لازمی کرنا ہے، وہ تقاضا بھی پورا نہیں کیا گیا، اور اب یہ مخصوص نشستوں کے حوالے سے الیکشن کمیشن کا یہ فیصلہ، یہ تمام فیصلے جو ہیں انہوں نے الیکشن کمیشن آف پاکستان کی اور بلکہ ہماری اعلیٰ عدلیہ کی ساکھ کو بری طرح متاثر کیا ہے، اور آنے والے وقتوں میں مخصوص نشستوں کے حوالے سے بھی جو فیصلہ ہوگا اس کے اوپر جو بچی کھچی ساکھ ہے ہمارے آئینی اداروں کی، اس کا انحصار ہے۔ مطیع اللہ جان، MJ TV سے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔